वजीर सेहत हरीश राव ने वाज़ेह किया है कि दवाखाना उस्मानिया का मामला अदालत में ज़ेर दौरा है, इसका तफसीली जायजा लिया जाएगा। शिल्पा कला वेदिका में मुनक़िदा बेदारी प्रोग्राम से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि GHMC में कई आशा वर्कर्स का तखर्रुर किया गया है। उन्होंने तमाम आशा वर्कर्स को मुबारकबाद पेश की। उन्होंने कहा कि निम्स में तमाम तरह की सहूलियात फराहम की गई हैं, तमाम दवाखानों में बेहतर इलाज की सहूलत फराहम की जा रही है। उन्होंने कहा कि वज़ीर आला चंद्रशेखर राव की सोच के मुताबिक 4 सुपर स्पेशलिटी दवाखानों का क़याम अमल में लाया जा रहा है। तेलंगाना बीजेपी के सरबरा किशन रेड्डी ने वज़ीर आला चंद्रशेखर राव ज़ेर क़यादत हुकूमत पर शदीद तनकीद की। उन्होंने रिमार्क करते हुए कहा कि बेरोजगार नौजवान वज़ीर आला चंद्रशेखर राव को कुर्सी से उतार देंगे। उन्होंने जोर देते हुए कहा कि वज़ीर आज़म मोदी की क़यादत में मुल्क तेज़ी से आगे बढ़ेगा। उन्होंने कहा कि मुल्क के वज़ीर आज़म बनने के बाद मोदी ने रियासत में कई तरक्याती काम अंजाम दिए हैं। उन्होंने कहा कि मरकज़ कौमी शाहराहों और रेलवे की तरक्की के लिए काफ़ी लगन के साथ काम कर रहा है। साउथ सेंट्रल रेलवे के तरक्याती काम 720 करोड़ रुपए से शुरू किए गए हैं। डीजीपी अंजनी कुमार ने कहा है कि मुल्क की तामीर में नौजवानों का अजीम रोल है। मुल्क में तरक्की, पेशरफ्त और समाजी इस्लाहात लाने में नौजवानों का अहम रोल है। उन्होंने दफ्तर डीजीपी में एक NGO की जानिब से मुनक़िदा प्रोग्राम में शहर हैदराबाद के मराद से महरूम 80 तलबा में लैपटॉप्स की तकसीम की। इस मौके पर खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि तालीम याफ्ता नौजवानों को चाहिए कि वो अपनी बस्तियों में गलत राह पर गामजन साथी नौजवानों की शिनाख्त करते हुए इस बात को यकीनी बनाएं कि वो सही रास्ता इख्तियार करें। समाज के मुतवस्सित तबके को तरक्की की राह पर लाना अहम है। हैदराबाद नारकोटिक्स इन्फोर्समेंट विंग और बंजारा हिल्स पुलिस ने बैनुल-अक़वामी ड्रग्स के स्मगलर्स को गिरफ्तार करते हुए उनके पास से 100 ग्राम कोकीन और 300 ग्राम MDMA जुमला मालियत 1 करोड़ रुपए जब्त कर लिए। कमिश्नर पुलिस हैदराबाद CV आनंद ने मीडिया को बताया कि बावसूख ज़राए की इत्तला पर मुनशियात फ़रोख्त करने वाले 3 बैनुल-अक़वामी ताजरीन के अलावा एक मुक़ामी शख्स को गिरफ्तार कर लिया गया है। कमिश्नर पुलिस ने बताया कि 2 नाइजीरियाई बाशिंदे मेडिकल वीज़ा पर हिंदुस्तान पहुंचे, जबकि इनका एक साथी स्टूडेंट वीज़ा पर हिंदुस्तान आया। ताहाल मुनशियात सरबराह और फ़रोख्त करने वाले कई अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया है। वज़ीर आज़म मोदी के दौरे वरंगल के पेश नज़र वरंगल और हनमकुंडा में नो फ्लाई जोन करार दिया गया। कमिश्नर पुलिस रंगानाथ ने मीडिया को बताया कि इस सिलसिले में एलामिया पहले ही जारी कर दिया गया है। उन्होंने कहा कि ड्रोन्स का इस्तेमाल नहीं किया जा सकेगा। उन्होंने साथ ही इसकी खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई करने का भी इंतबाह दिया। BSP सरबराह RS प्रवीण कुमार ने मंचिरियाल ज़िले में पार्टी ऑफिस का इफ्तिताह अंजाम दिया। इस मौके पर खिताब करते हुए उन्होंने हुकूमत पर शदीद तनकीद की। उन्होंने कहा कि सिंगारनी कॉलरीज के फंड्स गजवेल मुंतकिल किए जा रहे हैं। उन्होंने मंचिरियाल ज़िले के मंदामरी में आपाशी के पानी की अदम फराहमी पर भी सवाल उठाया। यादाद्री भुवनगिर जिले में ट्रेन में आग के वाक़े के बाद तलबा की जानिब से किए गए राहत कामों की जिला कलेक्टर ने सताइश की। ये वाक़या तेलंगाना अक़लियती अक़ामती स्कूल भुवनगिर के करीब पेश आया। इत्तला मिलते ही स्कूल के अमले के साथ साथ तलबा की बड़ी तादाद वहां पहुंच गई, जिन्होंने राहत कामों में हिस्सा लिया। इन तलबा ने स्कूल के अमले के साथ बोगियों के तमाम मुसाफिरीन को बोगियों से निकालते हुए स्कूल पहुंचाया। साथ ही
700 مسافرین کے لیے دوپہر کے کھانے کا بھی انتظام کیا گیا۔ اسکول عملے اور طلبہ کی ان کاوشوں کی ضلع کلکٹر اور دیگر اعلیٰ عہدیداروں نے ستائش کی۔ بھدراوی گتاگوڑم ضلع میں پیش آئے سڑک حادثے میں RTC بس ڈرائیور ہلاک ہو گیا۔ یہ حادثہ اس وقت پیش آیا جب RTC بس اور لاری کا تصادم ہو گیا۔ حادثے کے وقت بس میں 20 مسافرین سوار تھے۔ زخمیوں کو علاج کے لیے ایریا ہاسپٹل منتقل کر دیا گیا ہے۔ پرنسپل چیف کمشنر متالی نے کہا ہے کہ TDS ریفنڈ اسکیم کی تحقیقات کی جائے گی۔ انہوں نے واضح کیا کہ کسی بھی شواہد کے بغیر غلط طور پر دستاویزات کو اپلوڈ کرتے ہوئے ریفنڈ حاصل کیا گیا۔ مرکزی اور ریاستی حکومت کے ملازمین کے بشمول خانگی ملازمین بھی اس اسکیم میں ملوث ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جھوٹی اطلاعات کے ذریعے کئی افراد نے رقم حاصل کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ان تمام کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی کی جائے گی۔ بھدراوی گتاگوڑم ضلع میں کل شب پیش آئے سڑک حادثے میں ایک ڈرائیور ہلاک اور 20 مسافرین زخمی ہو گئے۔ عینی شاہدین نے بتایا کہ ورنگل سے گنٹور کی سمت RTC بس جا رہی تھی کہ اشوراؤ پیٹ کے قریب لاری نے بس کو ٹکر دے دی۔ اس حادثے میں ایک ڈرائیور ہلاک ہو گیا اور 20 مسافرین زخمی ہو گئے۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے سربراہ و رکن پارلیمان حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی نے 30 اہل افراد کو الیکٹرک آٹوز حوالے کیے۔ ETO موٹرز مرد و خواتین کو روزگار فراہم کرنے اور انہیں خود مکتفی بنانے کے لیے یہ موقع فراہم کر رہا ہے۔ اہل افراد کو کمپنی کی جانب سے نہ صرف آٹوز بلکہ ماہانہ تنخواہ بھی دی جائے گی۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے حیدرآباد پارلیمانی حلقے میں اس اسکیم کے تحت 100 افراد کو آٹوز فراہم کرنے کے لیے تعاون بھی کیا گیا ہے۔ صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین بیرسٹر اسد الدین اویسی نے پارٹی کے ہیڈ کوارٹر دارالسلام میں اس پروگرام کا افتتاح کیا۔ بعد ازاں مستفیدین کو آٹو فراہم کیے۔ اس موقع پر وائی ستیش ریڈی چیئرمین TSRED CO کے علاوہ ویمن امپاورمنٹ کی صدر ازمیرہ بانی و دیگر بھی موجود تھے۔ آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین کے چندران گٹا MLA اکبر الدین اویسی نے کہا ہے کہ مسلمان قوم کے پسماندہ ہونے، پچھڑے ہوئے ہونے کی وجہ صرف اور صرف علم سے دوری ہے۔ حلقہ اسمبلی چندران گٹا کے سلالہ بارکس میں اویسی اسکول آف ایکسلنس کی برانچ کا اکبر الدین اویسی نے افتتاح انجام دیا۔ بعد ازاں اپنے خطاب میں انہوں نے کہا کہ قوموں کی تعمیر جذباتی تخروں اور جذباتی نعروں سے نہیں ہوتی بلکہ قوم کی تعمیر علم کے ذریعے کی جا سکتی ہے۔ اکبر اویسی نے مسلمانوں کے پیچھے رہ جانے پر افسوس کا اظہار کیا اور کہا کہ جب مسلمان علم سے قریب ہو جائیں گے تو زندگیوں سے جہالت کا اندھیرا ختم ہو جائے گا، نئی انقلابی تبدیلی آئے گی۔ حبیب ملت نے قوموں کو آگے بڑھانے کے لیے علم کی شمع کو روشن کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ انہوں نے اویسی اسکول آف ایکسلنس کی تعمیر کے لیے دن رات محنت کرنے والے پارٹی قائدین اور کارکنان کی بھرپور ستائش کرتے ہوئے ان کا شکریہ ادا کیا۔ ملک کے موجودہ حالات پر تفصیلی روشنی ڈالتے ہوئے قائد مجلس نے عوام پر زور دیا ہے کہ وہ بیدار، منظم اور متحد رہیں۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے رکن اسمبلی و فلور لیڈر اکبر الدین اویسی نے سلالہ میں اویسی اسکول آف ایکسلنس کے افتتاح کے موقع پر ان پر حملہ کرنے والوں، انہیں نقصان پہنچانے والوں کو معاف کرنے کا اعلان کیا ہے۔ حلقہ اسمبلی چندران گٹا کے بارکس سلالہ میں اکبر الدین اویسی کے ہاتھوں اویسی اسکول آف ایکسلنس کی نئی برانچ کا افتتاح انجام دیا۔ بعد ازاں
MLA अकबरुद्दीन ओवैसी ने इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि नौ तामीर शुदा स्कूल की ये इमारत ईसार कुर्बानी और अज़्म की निशानी है और आज इस पुरमसरत मौके पर वो उन सभी को माफ़ करने का ऐलान करते हैं जिन्होंने उन पर हमला किया था, उनका खून बहाया था। हबीब मिल्लत ने ये भी कहा कि वो रसूल अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम पर अमल करते हुए उन्हें नुकसान पहुंचाने वालों को माफ़ करने का ऐलान करते हैं। कांग्रेस पार्टी के सीनियर रहनुमा व साबिक वजीर मोहम्मद अली शब्बीर की क़यादत में साबिक MPP सी विजय भोपाल रेड्डी कांग्रेस पार्टी में शामिल हो गए। साबिक MPP चेदुरा विजय भोपाल रेड्डी मोहम्मद अली शब्बीर की कॉल पर कांग्रेस पार्टी से जुड़ गए। कामारेड्डी में पार्टी के दफ्तर में उन्होंने कांग्रेस में शमूलियत इख्तियार कर ली। मोहम्मद अली शब्बीर ने कांग्रेस पार्टी का खंडवा पहना कर उन्हें पार्टी में शामिल कर लिया। इस प्रोग्राम में बदम इंदिरा करण रेड्डी, M चंद्रकांत रेड्डी के अलावा भीम रेड्डी, सुदर्शन वैद्या, किशन राव व दीगर ने शिरकत की। डॉक्टर YS राजशेखर रेड्डी की जयंती के मौके पर उनके अफराद खानदान ने इडुपुलपाया में उनकी समाधि पर खिराज अकीदत पेश किया। YS राजशेखर रेड्डी की अहलिया विजयम्मा और दुख्तर YS शर्मिला ने दीगर अफराद खानदान के साथ समाधि पर फूल पेश करते हुए खुसूसी दुआ की। याद रहे कि डॉक्टर YSR की यौम पैदाइश के मौके पर उन्हें खिराज अकीदत पेश करने के बाद YS शर्मिला अफराद खानदान के हमरा बेगमपेट हवाई अड्डा पहुंची और बजरिए सड़क पालेरू रवाना हो गई। पालेरू में YSR TP की सरबराह YS शर्मिला ने पालेरू पार्टी दफ्तर में YSR के मुजस्सिमे की नकाब कुशाई अंजाम दी और उन्हें खिराज अकीदत पेश किया। अजीम तर बल्दी हैदराबाद की मेयर गदवाल विजय लक्ष्मी ने स्ट्रीट लाइट्स के मेंटेनेंस का जायजा लेते हुए अंदरून 2 दिन स्ट्रीट लाइट्स के मसाइल हल करने की अहदेदारों को हिदायत दी है। GHMC मेयर ने कमिश्नर रोनाल्ड रॉस और महकमा बर्की के अहदेदारों के हमरा GHMC दफ्तर में एक इजलास मुनक्किद किया और स्ट्रीट लाइट्स की कारकर्दगी, उनकी देखभाल से मुताल्लिक़ सूरत हाल का जायजा लिया। मेयर ने कहा कि गुज़िश्ता इजलास में उन्होंने मौसूल होने वाली शिकायतों को फौरी तौर पर दूर करने का वादा किया था, लेकिन बफर स्टॉक की कमी की वजह से ये मुमकिन नहीं हो पाया है और अवाम और कॉरपोरेटर की जानिब से मुसलसल शिकायतें मौसूल हो रही हैं। उन्होंने वाज़ेह किया है कि फंड्स की कमी की वजह से मसाइल फौरी तौर पर हल करना मुमकिन नहीं है। मेयर के मुताबिक बाज़ इलाकों में स्ट्रीट लाइट्स दिन में जलती हैं और रात को नहीं जलती हैं। शहर भर से ऐसी शिकायतें मौसूल हो रही हैं। उन्होंने अहदेदारों को 2 दिन के अंदर तमाम मसाइल हल करने को कहा है। ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के मोतमद उमूमी व रुकन असम्बली याकूतपुरा सैयद अहमद पाशा कादरी ने मुगलपुरा डिवीजन में बर्क़ी ट्रांसफार्मर की तनसीब व दीगर तामीराती कामों का मुआयना किया। असदुद्दीन ओवैसी सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की हिदायत पर MLA सैयद अहमद पाशा कादरी ने मुगलपुरा कॉर्पोरेटर नसरीन सुल्ताना के हमरा तालाब पट्टे इलाके का दौरा करते हुए बर्क़ी ट्रांसफार्मर की तनसीब का मुआयना किया। दरियासना उन्होंने नाले के तामीरी कामों की पेशरफ्त का भी जायजा लिया। इस मौके पर रुकन असम्बली ने कहा कि ज़ेरे दौरा काम जल्द ही मुकम्मल हो जाएंगे और आवाम को राहत मिलेगी। इस दौरे के मौके पर मजलिस के लीडर्स उनके हमरा मौजूद थे। AIMIM के जनरल सेक्रेटरी व MLA याकूतपुरा सैयद अहमद पाशा कादरी ने अहल अफराद में चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंड्स के चेक्स तक़सीम किए। सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन व MP हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की हिदायत पर पार्टी के हेडक्वार्टर दारुसलाम में चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंड्स के चेक्स की तक़सीम अमल में आई। MLA याकूतपुरा सैयद अहमद पाशा कादरी ने कुल 15 इस्तफादा कुनंदगान को चेक्स हवाले किए।
فسطائیت کے خلاف ہندوستان کو متحد کرنے میں مسلمانوں کے کردار کے عنوان سے مدینہ ایجوکیشن سینٹر نامپلی میں ایک اجلاس منعقد ہوا۔ اس اجلاس میں فسطائیت کے خلاف مختلف مذاہب کے ماننے والوں کو متحد کرنے میں مسلمانوں کے ممکنہ کردار پر گفتگو کی گئی ہے، جس کے تحت مسلمان دیگر مذاہب کے افراد کے ساتھ جڑ کر مشترکہ دلچسپی والے امور کو انجام دینے اور امن و بھائی چارے کو فروغ دینے پر بھی زور دیا گیا ہے۔ صدر آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ مولانا خالد سیف اللہ رحمانی، ریاستی صدر جماعت اسلامی ہند پروفیسر خالد مبشر ظفر، صدر کل ہند مجلس تعمیر ملت ضیاء الدین نیر و دیگر نے اس اجلاس کو مخاطب کیا۔ علاوہ ازیں تقریباً 80 دانشور و سماجی شخصیات نے بھی اس موقع پر شرکت کرتے ہوئے اپنی قیمتی رائے پیش کی ہے۔ اس اجلاس میں یکساں سول کوڈ، طلاق، خلا، مسلمانوں کے گرتے ہوئے تعلیمی معیار جیسے اہم موضوعات پر بھی گفتگو کی گئی ہے۔ متحدہ آندھرا پردیش کے سابق وزیر اعلیٰ آنجہانی ڈاکٹر وائی ایس راجشیکھر ریڈی کی یوم پیدائش پر ٹی پی سی سی قائدین نے ان کے مجسمے پر گلہائے عقیدت پیش کیے۔ آنجہانی ڈاکٹر وائی ایس راجشیکھر ریڈی کے یوم پیدائش کے موقع پر شہر حیدرآباد کے پنچا گٹا سرکل پر نصب ان کے مجسمے پر کانگریس قائدین نے گلہائے عقیدت پیش کرتے ہوئے ان کی خدمات کو یاد کیا۔ جینتی تقریب میں سی ایل پی لیڈر بھٹی وکرمارکا، سابق راجیہ سبھا ممبر کے وی پی رام چندر راؤ، پی سی سی ورکنگ پریزیڈنٹ مہیش کمار گوڑ، انجن کمار یادو، پی سی سی سابق صدر کنارا لکشمیا، ٹی پی سی سی نائب صدر ملو روی و دیگر نے بھی حصہ لیا۔ حیدرآباد شہر کے علاقے ٹولی چوکی میں فٹ پاتھ پر کاروبار کرنے والے ایک نوجوان کا معمول ادا نہ کرنے پر بے دردی سے زد و کوب کرتے ہوئے قتل کرنے کا واقعہ پیش آیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق رنگ روڈ علاقے کا ساکن محمد خلیل اللہ نامی نوجوان ٹولی چوکی فٹ پاتھ پر فٹ ویئر کا کاروبار کیا کرتا تھا۔ بتایا گیا ہے کہ یوسف پٹیل عرف یوسف نامی شخص اس نوجوان سے معمول وصولا کرتا تھا۔ معمول نہ دینے پر نوجوان کے ساتھ مار پیٹ کرتے ہوئے اسے شدید زخمی کرنے کا واقعہ سال 2019 میں پیش آیا تھا، جس کے بعد پولیس نے ہراساں کرنے والے شخص کو حراست میں لے کر اس کے خلاف کارروائی کی تھی۔ بتایا گیا ہے کہ جیل سے رہا ہونے کے بعد محمد خلیل کو یوسف نامی شخص کی جانب سے مسلسل مارنے کی دھمکی دی جا رہی تھی اور کمپرومائز کرنے پر بھی زور دیا جا رہا تھا۔ 2 جولائی کو محمد خلیل کو چنتلمیٹ علاقے میں دھوکے سے بلا کر قتل کر دیا گیا۔ متوفی کے والد نے وزیر اعلیٰ کے سی آر، وزیر داخلہ محمد محمود علی اور ڈی جی پی تلنگانہ سے ان کے لڑکے کا قتل کرنے والے افراد کے خلاف سخت کارروائی کرنے کی مانگ کی ہے۔ نارائن گوڑا پولیس نے فرنانڈیز ہاسپٹل کے خلاف ایک نوزائیدہ بچے کے علاج میں لاپرواہی برتنے کے الزام میں مقدمہ درج کیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق عمران خان کے شیر خوار بچے کو ڈاکٹر کے مشورے کے بعد فوٹو تھراپی کے لیے NICU میں رکھا گیا تھا۔ بچے کے والدین نے اس کی ناک پر خارش ہوتی دیکھ ڈاکٹروں کو آگاہ بھی کیا تھا، تاہم ڈاکٹروں نے انہیں اس بات کا یقین دلایا تھا کہ ایسا ہونا عام بات ہے۔ تاہم صورتحال اس وقت بگڑ گئی جب 22 جون کو بچے کی ناک کا ایک حصہ الگ ہو گیا۔ پریشان والدین نے ڈاکٹروں سے شکایت کی تو ڈاکٹروں نے مبینہ طور پر اپنی غلطی تسلیم کی اور مزید علاج کے اخراجات برداشت کرنے کا وعدہ کیا۔ تاہم جب عمران خان نے بیٹے کے میڈیکل رپورٹس فراہم کرنے کی درخواست کی تو اسپتال عملے نے اسے مسترد کر دیا اور مبینہ طور پر سنگین نتائج کی دھمکیاں دی، جس کے بعد پریشان والدین نے نارائن گوڑا پولیس اسٹیشن سے رجوع ہوتے ہوئے اسپتال کے خلاف شکایت درج کروائی۔ دریاسنا اسپتال کے خلاف مظاہرہ بھی کیا گیا۔ انہوں نے بچے کی اس حالت کے لیے ذمہ دار ڈاکٹروں اور اسپتال انتظامیہ کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا ہے۔ نارائن گوڑا SHO نے بتایا ہے کہ فرنانڈیز اسپتال کے خلاف دفعہ 337 کے تحت لاپرواہی کا معاملہ درج کر لیا گیا ہے۔ ریاست مغربی بنگال میں پنچایتی انتخابات کے لیے ووٹنگ کے دوران تشدد کے واقعات پیش آئے اور 9 افراد ہلاک ہو گئے۔
तफसीलात के मुताबिक हलाक होने वालों में टीएमसी के 5 अरकान, बीजेपी, सीपीआईएम और कांग्रेस का एक कारकुन और एक आज़ाद उम्मीदवार का हामिल शामिल है। पुरतशद्दुद झड़पों के अलावा पोलिंग बूथ्स में बैलेट बॉक्सों को तबाह करने का भी वाक़या पेश आया है। कई लोग जख्मी भी हुए हैं। हुकाम के मुताबिक रियासत के देही इलाकों की 73,887 सीटों पर सुबह 7 बजे पोलिंग शुरू हुई, जिसमें तकरीबन 5 करोड़ 6 लाख लोगों ने 2,06,000 उम्मीदवारों की किस्मत का फैसला किया। सुबह 11 बजे तक 22.6% वोट डाले गए और 1 बजे तक वोटिंग का फीसद 36.36% रिकॉर्ड किया गया। तशद्दुद के वाक़यात के दौरान गवर्नर सीवी आनंद बोस ने शुमाली 24 परगना ज़िले के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा करते हुए तशद्दुद में ज़ख्मी होने वाले लोगों से मुलाकात की और राय दहिंदों से भी गुफ्तगू की। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने वरंगल के दौरे के मौके पर कहा है कि आइंदा असम्बली इंतखाबात में बीजेपी तेलंगाना में बीआरएस और कांग्रेस का सफाया करेगी। हनमकुंडा के आर्ट्स कॉलेज मैदान में मोदी ने एक जलसे से खिताब करते हुए कहा कि जब मुल्क में बीजेपी के पास 2 पार्लिमानी नशिस्तें थी, उसमें से एक हल्के हनमकुंडा की थी। उन्होंने केसीआर हुकूमत को बदउनवान हुकूमत करार दिया और कहा कि हुक्मरान जमात खानदानी सियासत को फरोग दे रही है। तेलंगाना में कोई भी ऐसा प्रोजेक्ट नहीं है जिसमें बदउनवानी न की गई हो। वज़ीर-ए-आज़म ने कांग्रेस पार्टी को भी बदउनवान करार दिया और अवाम को चौकस रहने को कहा। उन्होंने इदा किया है कि आने वाले असम्बली इंतखाबात में तेलंगाना में बीजेपी बरसर इक़्तिदार आएगी। टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स सेल्स एंड सर्विसेज। टेक्नोलॉजी के इस दौर में शहर हैदराबाद का एक ही वाहिद भरोसा, टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स। हमारे यहाँ आपको मिल जाएंगे ब्रांडेड रिफर्बिश्ड डेस्कटॉप्स एंड लैपटॉप्स from top quality trusted brands like Dell, HP, Lenovo, etc. with latest generation of processors like Core i3, i5 और i7 में अवेलेबल है। चाहे वो कॉर्पोरेट ऑफिस, स्कूल्स, कॉलेजेस और हॉस्पिटल यूज के लिए बल्क क्वांटिटी हो या फिर आपके पर्सनल यूज के लिए सिंगल क्वांटिटी, हमारे यहाँ आपको सब मिल जाएगा। हम एट अ टाइम 100 to 500 क्वांटिटी ऑफ यूनिट्स प्रोवाइड कर सकते हैं एट होलसेल प्राइस। और इसके साथ टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स में आपको रिपेयरिंग सर्विसेज भी दस्तयाब है। चाहे वो आपका डैमेज डेस्कटॉप हो या लैपटॉप, हमारे एक्सपर्ट टेक्नीशियंस आपको हर तरह की रिपेयरिंग प्रोवाइड करते हैं, फ्रॉम हार्डवेयर टू सॉफ्टवेयर, फ्रॉम चिप लेवल रिपेयरिंग टू फैब्रिकेशन। इसके अलावा टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स में आपको सीसीटीवी कैमरास भी मिल जाएंगे जो कि HD क्लैरिटी विद कंप्लीट पैकेज में अवेलेबल है, ताकि आप अपने आसपास के सराउंडिंग्स को सेफ एंड सिक्योर कर सके और इस सिटी को क्राइम फ्री रखने में अपना कंट्रीब्यूशन दे सके। हमारे पास सीसीटीवी कैमरा के माहिर टेक्नीशियंस की निगरानी में बेस्ट सर्विस अवेलेबल है। हम 15 ईयर्स से 3 लाख प्लस कस्टमर्स को हमारी सर्विस प्रोवाइड कर चुके हैं एंड दे आर हैप्पीली सेटिस्फाइड। तो आज ही चले आइए टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स एट विजयनगर कॉलोनी बिसाइड रेयान होटल हैदराबाद। डायरेक्टर सैयद राशिद अली माजिद, सेल नंबर 9849715954।